अपनी नौकरी तो ना कर सके लेकिन बने बैठे हैं इकोनॉमिस्ट। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं डी फैक्टो रूलर पाकिस्तान के आसिम मुनीर साहब से, जिनकी एक मुलाकात हुई एक बहुत बड़े वफ्द से। सऊदी अरेबिया से आए हुए थे। आप देख सकते हैं ये सब लोग बैठे हुए हैं। इनके चेहरों पे और इनकी बॉडी लैंग्वेज पे जो सिचुएशन या सूरत हाल बनी हुई है, उससे ये वाजे है कि ये लोग खुश नहीं हैं यहाँ पे आने से। और ये यहाँ पे क्यों आए हैं? क्योंकि, और ये इस बात पे हम रिपोर्टिंग पहले भी कर चुके हैं, SIFC स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के तहत सऊदी अरेबिया ने तकरीबन 10,000 एकड़ के करीब जमीन पंजाब के अंदर, सदर्न पंजाब के अंदर, हमें जो इतलात थी कि नॉर्दर्न सिंध के अंदर भी ये इसरा के थ्रू एक जो इंडस रिवर वाटर ट्रीटी है, जो कॉम्बाइन है सबका, उसको डाइवर्ट करके पानी भी लेके जाने की बातें हो रही हैं इस एरिया में, इस लैंड में, जहां पे राइस कल्टिवेशन की बात की जा रही है सऊदी अरेबिया के लिए। और अब सऊदी अरेबिया ने 2 अरब डॉलर देकर ये जमीन प्रॉपर्टी डीलर्स से ले ली है। जी, वो प्रॉपर्टी डीलर जो पहले खून की होलियां खेलते थे, जिन्होंने स्लेव ट्रेडिंग या रेंडिशंस या जिस्म की सौदागरी भी की, वो अपने ओरिजिनल प्रोफेशन रियल एस्टेट सेल्स और डेवलपमेंट के ऊपर आके फिलहाल रुक चुकी है। जबर का तूफान तो पाकिस्तान पे कई सालों से गिरा हुआ है, मगर जो तेजी इन कार्रवाइयों में, इस जबरियत में, इस फस्तायत में आ गई है पिछले 24-48 घंटे के अंदर, एक्चुअली पिछले एक माह के अंदर, वो अनप्रेसिडेंटेड है। इस तरीके से, इस मिकदार से, इस रफ्तार से हमने पहले कभी ये कार्रवाइयां नहीं देखी। और उस फस्तायत का सबसे एक बड़ा अलमिया है जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 4 नौजवान शहीद हुए हैं, शहीद किए गए हैं अपने ही सिक्योरिटी फोर्सेस और अहलकारों ने। और अब जो 3 स्टूजेस हैं हमारे इस्टेब्लिशमेंट के, जिसके अंदर मोहसिन नकवी साहब हैं, जिसके अंदर फैसल करीम कुंडी साहब हैं, और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है अली अमीन गंदापुर साहब, जो अभी पता नहीं क्या चीज हुई है, कोई चीज तो हुई है अली अमीन गंदापुर साहब को लेकर। मैं अभी भी इस मौजू पे बहुत हद तक न्यूट्रल खड़ा हूं, क्योंकि जो आवाजें और जो तेजी और रफ्तार आई है बर्बरियत और फस्तायत में इमरान खान साहब को कट ऑफ रखना, उसके अंदर अली अमीन गंदापुर ने तो शायद कोई तीर मार दिया है या तीर अंदर ले लिया है। कहां से लिया है मुलाहिजा करें। ये बैठे हैं मोहसिन नकवी और फैसल करीम कुंडी साहब के साथ, और ये क्या कह रहे हैं। अब बेसिकली ये 4 नौजवानों की शहादत के बाद अब हुकूमत ने, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने बातचीत करके ये एक ग्रैंड जिरगा जो था, जो अली अमीन गंदापुर साहब ने बुलाया था, उसको पीटीएम के अंदर भी शिरकत थी। ये सिर्फ पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट तक महदूद नहीं है, उस तंजीम तक, ये एक वाइडर प्रोविंस वाइड जिरगा है। बैरिस्टर सैफ, जो उनके आप सेक्रेटरी कह लें या कम्युनिकेशंस के एडवाइजर हैं, पीआर के एडवाइजर हैं, उन्होंने जो भंड मारे, अब उनको दुरुस्त करने के लिए, संभालने के लिए सिचुएशन को, एक बार शायद अभी अली अमीन गंदापुर साहब को सेव करने के लिए ये सिचुएशन पैदा हुई है। बैरिस्टर सैफ खुद ये भी सीन से गायब है, मगर उनके मुतालिक बड़ी अफवाहें चल रही हैं। लेटर्स बेसिकली ऑनलाइन शेयर किए जा रहे हैं कि जी उनको हटा दिया गया अपने ओहदे से, ये वो। मगर उसके साथ साथ ये भी इतलात हैं कि ये शायद फेक हों, ये असली लेटर्स ना हों। यहाँ तक कि केपी पोर्टल से ये लेटर्स शेयर किए गए थे। तो वो वजीर आला जिसका अपने ही सफ़ों पे कंट्रोल ना हो, उससे फिर आगे क्या तवक्को रखी जा सकती है किसी और चीज की। और स्पेशली इस सिचुएशन के अंदर, जहां जब इतना सब कुछ हो गया है, इतनी बर्बरियत भी हो गई है, और इमरान खान से राब्ता अभी तक मुलतवी है, यानी उनको अभी तक आइसोलेशन में रखा गया है। उनकी बहनें भी गायब हैं, अलीमा खान भी और उज़मा खान भी। एक उनकी बहन है बाहर अभी, जिनका बेटा पिछले 1.5 साल से, हसन नियाजी, जेल के अंदर है। तो सुने इमरान खान की बहन क्या कह रही हैं उनको लेकर। एक तरीके से उनका पूरा एक कबीला जो था इमरान खान नियाजी का, बहनों समेत उनको अंदर कर दिया गया है। तो पहले उनकी जो एक बहन जो बाहर है, उनको मुलाहिजा। लोगों की फिक्र भी कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि ये मुल्क के अवाम
اس تکلیفوں سے نکلے جس میں پوری یہ انہوں نے جس میں ڈالا ہوا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں ہر عمر کا بندہ، ہر علاقے کا بندہ، ہر جگہ کا پریشان ہے، اور اسی طرح ہم بھی پریشان ہیں. اور امید اس لیے نہیں ہے کیونکہ انصاف کہیں سے نظر ہی نہیں آ رہا. ویسے بڑی فخر اور ڈٹرمنیشن کی بات ہے کہ بہنیں ابھی تک ڈٹی ہوئی ہیں اور اپنے بھائی کی سپورٹ کری ہیں. نہ صرف اپنے بھائی کی سپورٹ کری ہیں مگر پورے پاکستان کے لیے ایک طریقے سے وہ ایک سمبل، ایک المیہ بن کے سامنے آ گئی ہیں. اور کھڑی ہوئی ہیں. یہ خاتون یعنی چیز بزرگ خاتون ہے. اب یہ عمران خان بھی ایک طریقے سے بزرگ ہی ہیں، یہاں تک کہ لوگوں کی امیجنیشن کے اندر وہ رہتے نہیں ہیں. بٹ یہ ان کا کہنا ہے. اور ایک ایسی سچویشن پیدا ہو چکی ہے پاکستان کے اندر جب ہر کوئی ابڈکٹ ہو رہا ہے. کوئی قانونی کاروائی نہیں ہو رہی، صرف ابڈکشنز ہو رہی ہیں. اسی سلسلے میں آغا سرور، یہ جو بہت دلیر آپ کے جرنلسٹ ہیں، پاکستان تحریک انصاف سے منسلک جرنلسٹ ہیں، یہ کانٹینٹ کریٹر ہیں، ان کے گھر پہ جو فیشزم ہوا ہے اور ان کی حالت اور ان کے والدین کی حالت جن پہ تشدد کیا گیا ہے، وہ دیکھ کے جو دل کانپا، یعنی بالکل ہی افسردہ ہو گیا دل. آپ خود ہی ملاحظہ کریں اور دہشت دیکھیں کہ ان لوگوں کے چہروں پہ کیا ہے اور یہ کیا کہہ رہے ہیں. مجھے باہر گرفتار کرنے آئے رات کو، اس وقت 2 بجے، اور پولیس والے میرے گھر پہ آئے. کوئی آرڈر نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. میرے گھر والوں کی فیملی کو مارا ہے اور رینجرز آئیے پکڑنے کے لیے. اگر ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھنے والا نوجوان اور اس کے والدین ایک دلیر آدمی جس نے جو کچھ ہو رہا تھا اسی طریقے سے بیان کیا، اب اس کے اپنے پولیٹیکل لیننگز اور افیلیشنز ہو سکتے ہیں، مگر وہ جرنلسٹ ہے، یہ بندہ صحافی ہے. وہ لوگ جو اس کے اوپر تنقید کر رہے ہیں اپنے لاؤنجز میں، ڈرائنگ رومز میں اور اسٹوڈیوز میں بیٹھ کے، ان کا کوئی تصور نہیں ہے. غریدہ فاروقی کا کیا تصور ہے؟ کچھ نہیں. طلعت حسین کا کیا تصور ہے؟ کچھ نہیں. منیب فاروق کا کوئی تصور نہیں ہے. وہ ایک بندہ آغا سرور نوجوان نے، وہ ایک صحافی، ان سب کی صحافت پہ اس کی ایک بندے کی صحافت بھاری ہے. جو اس نے کر دکھایا ہے، جو اس نے منظر دکھا دیا ہے نا، اب اس کا ہی بیسکلی بھگتنا پڑ رہا ہے ان لوگوں کو. اور یہ بھگتتے رہیں گے یہ لوگ. ان کی کوئی وجود نہیں ہے ان لوگوں کا. اور اسی لیے اب میرے خیال سے یہ جو مہم ہے، یہ جو موومنٹ ہے، یہ پھیلتی چلی جا رہی ہے، پھیلتی چلی گئی ہے، کیونکہ اب ان کو ہر کیل، ہر بندہ، ہر ایشو ایک ہتھوڑا آئے گا ان کے ہاتھ میں، اس کو مارنے کے متعلق ان کو ہر چیز ایک کیل نظر آ رہی ہے. خیر، یہ سچویشن ہے. نہ صرف آغا سرور شیخ کو ابڈکٹ کر لیا گیا ہے چارجز کے بغیر، نہ صرف یہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو ایسے آربیٹریریلی اٹھا دیا گیا ہے، نہ صرف عمران خان ان کی اہلیہ کا رابطہ کمپلیٹلی منتقل کر دیا گیا ہے باہر سے، بٹ انتظار پنجوتا جنہوں نے ریفرنس ڈالی تھی کورٹس کے اندر کہ جی بازیابی ہو رابطے کی، ان کو بھی غائب کر دیا گیا ہے. نعیم پنجوتا کے بھائی کو ہم نے اس کے اوپر ہی ذکر کیا تھا. ابھی تک کوئی پتہ نہیں کہ وہ کدھر ہیں، کس کی ہراساں میں وہ ہیں. مگر یہ سچویشن اس بار چل رہی ہے. سنگرز، لائرز، یوٹیوبرز، ججز، پروفیشنل ڈاکٹرز، انجینئرز، ہر کوئی خطرے میں ہے اپنے نظریے کی وجہ سے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ Let me know in the comment section. Do like, subscribe and share this content. پاکستان کے لیے دعا گو ہیں. اپنا خیال رکھیے گا اگلی بار تک.